किसानों के हवाले से अगर हम देखें तो उस मुल्क के अंदर हमेशा इन ही महीनों के अंदर एक डिबेट शुरू हो जाती है। गंदम की खरीदो फरोख्त, गंदम की कटाई, हुकूमत के साथ किसानों के मामलात, ये हमेशा ज़ेरे गर्दिश रहते हैं, खबरों की जीनत बने रहते हैं। इस वक्त भी यही सूरत हाल है। किसान इत्तेहाद पाकिस्तान ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान को एक लिख डाला है। उस खत के अंदर वो क्या बात कर रहे हैं हम आपको बताते हैं। चेयरमैन किसान इत्तेहाद खालिद हुसैन बाट की जानिब से लिखे गए खत में गंदम की कीमत 4200 रुपये फी मन मुकर्रर करके फौरी खरीदारी यकीनी बनाने का मुतालबा किया गया है। खत में मजीद कहा गया है कि पिछले साल हुकूमत ने गंदम का रेट 3900 रुपये फी मन मुकर्रर किया मगर खरीदारी नहीं की थी। अगर इस साल भी हुकूमत ने गंदम ना खरीदी तो मुल्क की ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ को संगीन खतरा होगा। किसानों पर नाजायज़ टैक्स लगाकर 50 लाख रुपए तक के गैर मुनसिफाना बिल भेजे गए हैं। खालिद हुसैन बाट ने कहा कि बिजली के इजाफी बिलों का फोरेंसिक ऑडिट कराया जाए। किसान नाजायज़ टैक्स कबूल नहीं करेंगे। किसानों को सस्ती बिजली फराहम की जाए ताकि ज़रई शोबा तबाही से बच सके। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत की जानिब से मई 2024 में गंदम की कम अज़ कम इमदादी कीमत ख़त्म किए जाने के बाद से काश्त किए गए रकबे में साल ब साल कमी वाक़ई हुई है। इसके अलावा किसानों को कन्वे भी किया गया है कि वो चावल और गन्ने की फसल फ़िलहाल ना काश्त करें। प्रोग्राम के इस हिस्से में खालिद हुसैन बाट साहब हमारे साथ मौजूद हैं, चेयरमैन किसान इत्तेहाद। उन्होंने लिखा है, ये खत लिखने की नौबत पेश क्यों आई है ये भी हम उनसे पूछेंगे। बहुत शुक्रिया बाट साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो बताएं कि ये आप खत क्यों लिख रहे हैं, मीडिया में बात कर रहे हैं, क्या हुकूमत से आपकी जो बातचीत हुई, आपके जो राब्ते हुए, उसमें क्या वो एड्रेस नहीं कर रहे आपके इश्यूज को? बहुत शुक्रिया एरवाई का और खासकर मारिया साहबा, आपके प्रोग्राम का किस हवाले से हमारे किसानों की आवाज़ आला आवानों तक पहुंच सकती है। जैसे कि पिछले साल गवर्नमेंट पंजाब ने 3900 की गंदम का रेट डिसाइड करके गंदम नहीं खरीदी और दूसरे सूबों ने वो गंदम 3900 में खरीदी। लेकिन एक वाद सूबा पंजाब था जो सबसे ज़्यादा गंदम पैदा करने वाला सूबा था, लेकिन बदकिस्मती से वहाँ गंदम 2100 से लेके 2600 में बिकी। जो किसानों की जो कास्ट आ रही थी वो भी पूरी नहीं हो सकी। एक वक्त वो गुजर गया, मुश्किल वक्त था, किसान बेचारा परेशान था। उसके बाद उसकी फसल गन्ना आ गया और इस साल गन्ने का रेट भी गवर्नमेंट ने डिसाइड नहीं किया, बल्कि केन कमिश्नर जो रेट डिसाइड करते थे उनको ख़त्म कर दिया और गन्ना हमसे 250 से लेके 350 रुपये मन खरीदा। और जुल्म देखें कि आज वही चीनी शुगर मालकान 170 से 80 रुपये में बेच रहे हैं और गन्ना 250 से लेके 350 मन खरीदा है, जिसका रेट जो कैलकुलेट होता है किसानों का और शुगर मालकान के दरमियान वो इस टाइम 110 रुपए केजी बनता है। आज वही शुगर जो है ना 170 रुपए में बिक रही है और गन्ना 250 से लेके 350 में खरीदा गया। इसी तरह हमारी कॉटन थी, उसका रेट नहीं मिला। इस 6 से 8 महीने में जो हमारी 4 से 5 फसलें आई हैं उसके रेट गवर्नमेंट पंजाब बल्कि फेडरल गवर्नमेंट ने इतने वो नहीं दिए जो हमारी कास्ट थी। इस साल जो बदकिस्मती से एक अलमिया पैदा होने जा रहा है हमारी साहबा, जो गवर्नमेंट सोच नहीं रही उस पर कि इस साल हमारी जो गंदम की पैदावार थी, एक तो क्लाइमेट चेंज की वजह से वो कम हो गई और दूसरा किसानों ने गंदम कम काश्त की, जिस पे वजीर खजाना औरंगजेब साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से कहा किया है कि $1 अरब की गंदम बाहर से मंगवाएंगे। अच्छा, कैसा जुल्म है कि पाकिस्तान 1 अरब के लिए IMF से मिन्नतें करता है कि हमें $1 अरब दे दें, लेकिन बदकिस्मती से कल 2 दिन पहले ही वजीर खजाना कहता है कि $1 अरब हम गंदम से बाहर मंगवाएंगे। और हम बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंस कह के मरियम साहबा को कह रहे थे कि गंदम कम काश्त हुई है, लेकिन मरियम साहबा और उनकी ब्यूरोक्रेसी रिपोर्ट देती थी कि गंदम हमने डिसाइड किया है कि हमारी इतनी होनी है, वो हमने काश्त हो गई है, लेकिन वो भी झूठ साबित हुआ। और इस साल जो आगे इस साल 1 अरब की नहीं होगी, ये भी फिगर गलत है। कम से कम 2 से 3 अरब डॉलर की गंदम बाहर से मंगवानी पड़ेगी। अच्छा। क्या मेरे पाकिस्तान के पास इतने जरा मुबादला हैं कि अरबों डॉलर की गंदम मंगवा लें? तो मैं प्राइम मिनिस्टर को इसीलिए खत लिखा कि अगर इस साल भी आपने किसानों से गंदम रेट पे नहीं खरीदी और ये जुल्म बंद ना हुआ तो अगले साल किसानों ने गंदम नहीं काश्त करनी। बाट साहब, जब आप ये बात करते हैं हुकूमत से कि भाई आप जो रेट आपने कहा तकरीबन 3900 रुपीज पर मन है ना, उस पे आप कहते हैं कि आपसे गंदम खरीदे, हुकूमत क्या कहती है, वो क्यों इस रेट पे नहीं खरीद सकती? क्या उनके भी तो कोई तौजीहात होंगी ना, उनके भी तो रीजंस होंगे। वो कहते हैं कि बारह नहीं खाता, ये कॉस्ट पूरी नहीं होती, हम क्यों खरीदें इस पे? उनका क्या वर्जन है इसमें?
دیکھیں جی، ہمیں آپ نے اسپیچ سی ایم پنجاب صاحب کی سنی ہوگی کہ اس دفعہ میں کسانوں کو خوش کروں گی، اس سال کسان گندم کاشت کرے میں ٹریکٹر فری دوں گی، اس سال کسان گندم کرے تو میں اس کا حق نہیں رکھوں گی۔ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، یا تو ہمیں کہہ دیں کہ آپ گندم کاشت نہ کریں، پھر ہمیں اتنے کہتے ہیں کہ چلو اس سال گندم نہیں خریدی، اس دفعہ حق نہیں مارا جائے گا، لیکن اس سال جو حال ہمارا ہو رہا ہے، اگر اس سال کسانوں نے گندم نہ کی تو میں کہتا ہوں خودکشیوں پہ مجبور ہوں گے، روڈوں کے باہر نکلیں گے، ملک کی سلامتی کو خطرہ پیدا ہو جائے گا۔ جس ملک کا گندم اگر اس سال 25% ہے، اگلے سال 50 سے 60% کمی آ جائے گی، تو میرا ملک یہ افورڈ ہی نہیں کر سکتا۔ اب اتنے سالوں سے گندم فوڈ اور پاسکو خریدتا آ رہا تھا، تو مریم صاحبہ کہتی ہیں کہ اگر آپ نے گندم ہم نے خریدی تو اس میں کرپشن ہوتی ہے۔ کرپشن تو اس سال ہوئی ہے کہ پنجاب کے کسان سے گندم 2100 سے 2600 میں خریدی اور ساتھ ہی بارڈر کراس کیا، سندھ میں چلے گئے تو سندھ میں وہ 3900 کی بیچ دی۔ تو کتنا ظلم ہے کہ مڈل مین نے اربوں روپے کمائے لیکن کسان رل گیا۔ اسی طرح گنا، آپ گنے پہ کوئی بات نہیں کرتا، اس میں IMF نہیں کہتا کہ چینی غریبوں کو 170 روپے کے جی دے رہے ہیں اور آپ نے گنا خریدا ہے 300 روپے من، وہ تو بنتا ہے 110 روپے کے جی۔ اسی طرح جو ہمارے بجلی کے بل آئے ہیں وہ ایک 2015 کے یہ جو بجلی کی بل کی بات آپ کر رہے ہیں نا، میں اس پہ آنا چاہتی ہوں۔ بجلی کے بل میں آپ نے کہا جی کہ ناجائز ٹیکس نہ لگائیں، قبول نہیں کریں گے، بجلی سستی کریں۔ اس وقت بجلی وہ آپ کے لیے کیسے سستی کریں؟ کیا حکومت کے پاس گنجائش ہے کہ وہ آپ کے لیے بجلی سستی کریں؟ کیونکہ اوورال پورے ملک کے اندر بجلی کے ٹیرفز اتنے بڑے ہیں، سب لوگ زیادہ بجلی دے رہے ہیں، قیمت دے رہے ہیں۔ دوسرا، IMF کی تلوار لٹک رہی ہے، وہ بجلی سستی نہیں کر سکتے آپ کے لیے؟ نہیں، ہم بجلی سستی نہیں کراتے، ہمیں بجلی سستی نہ کریں۔ جو 2015 میں انہوں نے اوور بلنگ کر دی تھی ہمارے ٹیوبلوں پہ، اور اس کے بعد ہم نے جب بہت بڑی دفعہ ہم نے پرائم منسٹر یا جہاں اعلیٰ وانوں میں جا کے بات کی تو انہوں نے وہ پیمنٹ ہم سے نہیں لے رہے تھے۔ ابھی انہوں نے کہا کہ ہم اس کو آڈٹ کرانے کے بعد آپ سے پیمنٹ لے لیں گے، لیکن ابھی ایک دم جو ایک مہینہ پہلے پیچھے انہوں نے جو بل تھا وہ 10 لاکھ تھا، اس کو 50 لاکھ کر دیا، 50 لاکھ والے کو 70 لاکھ کر دیا۔ تو اتنے بل لگا دیے 2014-15 کی پینڈنگ پیمنٹ کی میں بات کر رہا ہوں۔ نیکسٹ جو نئے بل آ رہے ہیں وہ تو ہم دے رہے ہیں، اس کا جو بھی ریٹ ہو وہ ہم دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ 2014-15 میں انہوں نے ایک بل ہمیں کسانوں پہ پنجاب گورنمنٹ نے لگایا تھا جس کو بغیر میٹر چیک کیے انہوں نے ریڈنگ کی تھی۔ تو میں اس بل کی بات کر رہا ہوں کہ وہ 50-50 60-60 لاکھ لگا کے بھیج دیا ہے۔ ایک ہماری گندم نہیں بکی، گنا نہیں بچا، اور پھر سیڈ جو پچھلے سال انہوں نے رائس کا دیا تھا وہ سیڈ ایسا 2 نمبر تھا جس سے ہماری ایوریج ہی نہیں آئی۔ اچھا بھٹ صاحب، بس اس بحث کو سمیٹتے ہوئے جو میں آپ سے سوال پوچھنا چاہ رہی ہوں، کیا کوئی ہم کو غذائی بحران آپ فورسی کر رہے ہیں اس وقت آنے والے چند مہینوں کے اندر؟ جی بالکل، دیکھیں اس دفعہ ہم کاٹن باہر سے امریکہ سے منگوا رہے ہیں۔ اس سال جو دالیں ہم نے باہر سے منگوائی ہیں وہ 2.25 ارب روپے کی ہیں۔ جو ہم گندم منگوا رہے ہیں اس سال باہر سے وہ 2 سے 3 ارب، 1 ارب ڈالر تو وزیر خزانہ اورنگزیب صاحب نے اپنی 4 دن پریس کانفرنس میں بتایا ہے، 1 ارب ڈالر کی گندم باہر سے منگوا رہے ہیں، لیکن اس کی بھی فگر غلط ہے، کم از کم 3 سے 4 ارب ڈالر کی ہے۔ تو میں گورنمنٹ سے کہتا ہوں کہ اگلی دفعہ، اس دفعہ ہم چلو احتجاج کریں گے، باہر نکلیں گے، ہم پہ پچھلی دفعہ انہوں نے تشدد کیا، اب کریں گے، لیکن کیا اس سے اگلے سال ان کے پاس اتنا پیسہ ہے؟ ہم تو برداشت کر لیں گے، خودکشیاں کر لیں گے، جیلوں میں چلے جائیں گے، احتجاج کریں گے، اپنا گزارا مشکل میں کر لیں گے، لیکن کیا گورنمنٹ پاکستان یہ افورڈ کر سکتی ہے؟ جو فوڈ سیکورٹی کا ایشو ہے، بارڈر سے زیادہ اس ٹائم بہت شکریہ گندم کا۔ خالد حسین بھٹ صاحب۔